शिकारियात सीरीज़ में जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, इसका उन्वान है शिकार का अचार। इसके मुसन्निफ़ हैं मोहम्मद नासिर अली ख़ान। एक मर्तबा रामपुर के मशहूर जंगल पीपली में शिकार को गए। ये शिकार ख़ास तौर पर अमेरिकन मेहमानों के लिए मुनज़्ज़म किया गया था, जो मुल्हिका ज़िला बरेली की नई कायम शुदा मसनूई रबर फैक्ट्री में आला ओहदों पर थे। उन दोनों हज़रात को हिंदुस्तानी जंगलों का सिर्फ़ किताबी तजर्बा था और इसी ने उनमें शौक़े शिकार पैदा किया था। वरना जहाँ तक शिकारी होने का ताल्लुक़ है, ये हर दो अमेरिकन जो माँ अपने ज़नाने और बाबा लोग के हमारे साथ जंगल गए थे, बिल्कुल नो मश्क बल्कि इससे भी कम थे। हथियार का इस्तेमाल वो ज़ाहिर है बखूबी जानते थे, लेकिन शिकार का उन्हें कोई तजर्बा ना था, बल्कि वो पहली मर्तबा हिंदुस्तानी जंगलों की हवा खा रहे थे, जिनके मुतालिक उन्होंने काफ़ी सुन रखा था। अप्रैल के महीने में जब हमारे तराई के जंगल तकरीबन साफ़ होते हैं, बड़ी और ऊंची घास की बजाय छोटी छोटी नई फूटी हुई हरी घास होती है। पेड़ों पर तरह तरह के फूल, खुसूसन ढाक के पेड़ों पर छोटी छोटी झाड़ियों में रंग बरंगे खुशबूदार फूल दिलो दिमाग को मुअत्तर कर देते। उन लोगों के लिए ये मदहोश कुन थे। और जब पहले रोज़ सुबह को हमारा काफ़िला रवाना हुआ, तो न सिर्फ दोनों अमेरिकन बहुत खुश थे, बल्कि उनके बच्चे और बीवियां खुशी से तालियां बजा रही थीं। और जब पहली मर्तबा उन्होंने चीतलों की डार देखी, तो लुक स्पॉटेड डियर कहकर हूदों में उछलने लगे। उनके तेज़ रंगों वाले कपड़ों की बिना पर जानवर अक्सर दूर से राह फरार इख्तियार करते, मगर फिर भी उनके कैमरे बराबर हरकत में रहते और इसी आलमे सरखुशी में उनकी बंदूकें ज़द से बाहर जानवरों पर भी चलती और बग़ैर इसका नतीजा देखे हुए खुश होते। ऐसे पुरशोर शिकारियों और भड़कदार चमकीले कपड़ों की मौजूदगी में खातिर ख़्वाह शिकार तो खैर क्या होता, लेकिन फिर भी चूँकि 4 हाथी थे, कुछ तजर्बेकार शिकारी थे, लिहाजा कुछ दाल दलिया ज़रूर हो जाता और वो लोग बड़ी खुशी से उन शिकार किए हुए जानवरों के साथ एक दूसरे के फ़ोटो खींचते। शेर के शिकार का और इससे ज़्यादा शेर को जंगल में देखने का उन्हें बड़ा इश्तियाक था। और चूँकि ऐसी पार्टी के साथ दिन में शेर से मुलाकात का बज़ाहिर कोई इम्कान ना था, हम लोग उन्हें रात को जीपों में जंगल के रास्तों पर ले जाते। इसी दौरान चंद जानवर भी शिकार कर लिए जाते। फायर का मौका अमेरिकन मेहमानों को दिया जाता। एक रोज़ इसी तरह हम 2 जीपों में जा रहे थे। अगली जीप में वो दोनों अमेरिकन, मैं और 2 और शिकारी थे। पिछली जीप में वो शिकारी और अमेरिकन औरतें और बच्चे थे। हल्की हल्की चांदनी थी कि एक रास्ते पर साए से कोई बड़ा जानवर हमारी सिमत आता दिखाई दिया। फासला ज़रा कम हो जाने पर जब जीप की रोशनी अच्छी तरह पड़ने लगी, तो देखा कि एक ज़बरदस्त शेर जंगल के किनारे किनारे निहायत इत्मीनान से चलता हमारी तरफ आ रहा है, रोशनी से कतन बेनियाज। हमने गाड़ी की रफ्तार मध्यम कर दी और इसी तरह चलते रहे। उन दोनों अमरीकनों का शौको जोश में बुरा हाल था। कभी बंदूकें खोलते, कभी बंद करते, कभी निशाना ताकते। मैंने कहा कि अभी फासला 12 बोर के एतबार से ज़्यादा है। दूसरे ये सीधा चला आ रहा है, सिर्फ सर का निशाना लिया जा सकता है जो नामुनासिब होगा। ज़रा और करीब आने पर ये जंगल में मुड़ेगा, उस वक्त इसके तिरछा होने पर बहुत उम्दा फायर हो सकेंगे।
ابھی یہ ذکر ہو ہی رہا تھا کہ ہمارے ساتھی شکاری جو کئی گلدار اور ایک آدھ شیر بھی مار چکے تھے اپنے شوق پر قابو نہ پا سکے، اور 375 بور رائفل جو ایک دوسرے صاحب کی ان کے ہاتھ میں تھی اور انہیں رائفل چلانے کا کوئی خاص تجربہ بھی نہ تھا، اٹھا کر اور اس کی نال میرے دائیں کان کے برابر لا کر کہ وہ مجھ سے پیچھے بیٹھے تھے فائر کر دیا، اور اسی کے ساتھ نعرہ تحسین بلند کیا۔ شیر تو چھلانگ مار کر جنگل میں چلا گیا۔ گھاس اور پیڑوں کی وجہ سے سرچ لائٹ نے بھی کچھ رہنمائی نہ کی، مگر میرے کان میں سیٹیاں بجنا شروع ہو گئیں اور سر بھاری ہو گیا۔ خدا کا کرم ہوا کہ گولی برابر سے نکلی، ورنہ وہ صاحب تو اس قدر جوش میں تھے کہ انہیں بجز شیر کے کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ ان کی گولی میرے اور برابر بیٹھے ہوئے امریکن کے درمیان سے میرے کان کے قریب سے گزری تھی۔ فائر کے بعد ہم لوگ تھوڑی دیر وہاں رکے رہے کہ شاید زخمی شیر بقول فائر کرنے والے صاحب کے سر میں گولی لگنے کی وجہ سے مر چکا ہوگا یا مرنے کے قریب ہوگا اور کوئی آواز وغیرہ نکالے گا یا کوئی اور جانور اس کو دیکھ کر بولے گا، لیکن کچھ پتہ نہیں چلا، اور ہم لوگ وہاں نشان بنا کر اور تھوڑا اور جنگل کا چکر لگا کر، جس میں مہمانوں نے ایک چیتل شکار کیا، ڈاک بنگلے واپس آ گئے۔ ہاتھی صبح سویرے موقع پر بھیج دیے گئے اور ہم لوگ ناشتے سے فارغ ہو کر جیپ میں سوار ہو کر وہاں پہنچے۔ جس جنگل میں شیر کود کر گیا تھا یہ گھاس کا جنگل تھا، دور دور پیڑ تھے اور آگے ندی تھی جس کے کنارے کنارے پیڑ تھے۔ رات بھر میرے کانوں میں سیٹیاں بجتی رہی تھی، لیکن نیند آ جانے کی وجہ سے صبح کو طبیعت کسی قدر بہتر تھی۔ یہاں آ کر پیڑوں پر گدھوں کو دیکھ کر سب لوگوں کو اور خصوصاً ان فائر کرنے والے صاحب کو خیال ہوا کہ شیر اسی گھاس میں کہیں مرا پڑا ہے اور گدھ اسی وجہ سے جمع ہو رہے ہیں، لہٰذا بڑی احتیاط سے لائن باندھ کر چاروں ہاتھی اس گھاس کا ہانکا کرنے لگے۔ شکاری نہایت مستعد اور چوکنے ہو گئے، لیکن نہ تو کوئی جانور اس گھاس میں سے اٹھ کر بھاگا اور نہ شیر کا کوئی پتہ چلا۔ چند مور البتہ اڑے۔ ہم اسی طرح چلتے رہے کہ یکایک ایک ہاتھی نے سونڈ سے اشارہ کیا، دیکھا تو گھاس میں ایک بڑے سینگوں والا سانبر شیر کا کھایا ہوا پڑا ہے۔ ہاتھی پر سے اتر کر دیکھا تو معلوم ہوا کہ اس کا کچھ حصہ گزشتہ رات بھی شیر نے کھایا ہے۔ بات صاف تھی، شیر اپنے مارے ہوئے شکار پر جا رہا تھا کہ ہم سے مڈ بھیڑ ہو گئی اور اس پر فائر ہو گیا۔ ہم نے بہت دیر تک اسے جنگل میں تلاش کیا، لیکن کوئی خون کا نشان یا دھبہ نہیں ملا جس سے اس کے زخمی ہونے کا شبہ ہوتا۔ آخر ان صاحب نے بھی تلاش میں ناکام ہو کر ہار مان لی اور بڑی احتیاط سے اعتراف کیا کہ گولی ضائع گئی۔ یہ محترم اگر اس قدر جلد بازی نہ کرتے اور ذرا توقف فرما لیتے تو یہ شیر گویا مفت میں ہاتھ آ گیا تھا، اور یہ کافی بڑا نر شیر تھا۔ ایک دلچسپ واقعہ یہ ہوا کہ ایک روز مغرب سے کچھ پہلے میں جنگل کے اندر ایک تالاب پر گیا۔ یہ تالاب برسات اور جاڑوں میں پانی سے لبریز رہتا تھا اور اس کے چاروں طرف کھلا میدان اور چھوٹی جھاڑیاں تھیں۔ اکثر جانور صبح شام یہاں جمع ہوتے۔ یہ جگہ ہماری جائے قیام سے بھی بہت قریب تھی۔ میں نے وہاں پہنچنے میں کچھ زیادہ احتیاط نہیں برتی، لہٰذا جب میں اس میدان میں پہنچا تو تالاب کے دوسرے کنارے پر کھڑے چیتل بغیر مجھے فائر کا موقع دیے بھاگ گئے۔ روشنی ابھی باقی تھی، لہٰذا میں تالاب سے قریب ایک جھاڑی میں چھپ کر بیٹھ گیا کہ شاید یہ جانور دوبارہ آئیں۔ تالاب میں اب درمیان میں کچھ کیچڑ پانی رہ گیا تھا، کنارے بالکل سوکھ چکے تھے۔ مجھے تھوڑی دیر ہوئی تھی اور میں سگریٹ پی رہا تھا کہ اتنے میں مخالف سمت سے سوروں کی ایک ڈار پانی کی طرف آئی۔ چھوٹے بڑے 15-20 سور ہوں گے۔
तालाब के किनारे पर आकर वो रुक गए और पीछे मुड़ मुड़ कर देखते जाते थे। मैं हैरत से ये मंजर देख रहा था कि इतने में उन्हीं झाड़ियों में से एक निहायत ज़बरदस्त काला सूर बरामद हुआ और तालाब की तरफ आया। बाकी सूर वैसे ही खड़े रहे और वो उनके दरमियान से गुज़रता हुआ तालाब में दाखिल होकर कीचड़ पानी में खड़ा हो गया और इधर उधर देखने लगा। कभी वो अपनी थोथनी ऊपर करके हवा में कुछ सूंघता था और कभी कीचड़ पानी में डालता था। अब बखियासूर भी उसके पीछे तालाब में आने लगे, लेकिन ये सब के सब उसके मुकाबले में बच्चे मालूम होते थे। दो एक बार थोथनी से कीचड़ उछालने के बाद जब ये ज़रा तिरछा हुआ तो मैंने अपनी राइफ़ल से उसकी बगल पर फायर किया। ठोस गोली ने जिस्म के पार होकर तालाब की कीचड़ उछाली और ये सूर एक ज़बरदस्त और हैबतनाक चीख मारकर वहीं गिर पड़ा। उठने की कोशिश में वो चरखी की तरह कीचड़ में पड़े पड़े चारों तरफ घूम रहा था। मैंने दूसरा फायर नहीं किया और उससे कोई 20 गज के फासले पर राइफ़ल तैयार रख कर ये मंजर देखता रहा। थोड़ी देर में वो साकित हो गया। बखियासूर फायर की आवाज़ के बाद भाग चुके थे। अब अंधेरा हो चुका था, लिहाजा वहाँ रुकना फजूल था। मैंने डाक बंगले पहुंचकर इसकी इत्तला दी, बल्कि मुझे देखती ही लोगों ने कहा क्या मारा, इसलिए कि करीब होने की वजह से फायर की आवाज़ वहाँ खूब सुनाई दी थी। सूर का सुनकर अमेरिकन और जंगलात के पहाड़ी बहुत खुश हुए, इसलिए भी कि इत्तेफाक से इस शिकार में अभी तक कोई सूर नहीं मारा गया था। जंगलात वाले मुझसे जगह पूछकर फ़ौरन ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर उसे उठा लाए और उन्होंने उसे पहचाना। वो लोग उसे कई मर्तबा देखकर गिराब के फायर कर चुके थे, मगर वो मारा नहीं गया था। अमेरिकनों ने उसी वक्त अपना कैमरा निकालकर फ्लैश लाइट की मदद से इसकी चंद तस्वीर ली, लेकिन उसके खाने से ये कहकर इनकार कर दिया कि हम लोग जंगली सूर नहीं खाते, पालतू सूर खाते हैं। चनाचे ये जंगलात के पहाड़ी मुलाजमीन के हिस्से में आया, जिन्होंने उसकी काट छांट के दौरान अपने चिल्लाए हुए गिराबों के दाने भी उसके जिस्म से बरामद किए। उसी वक्त ये भी मालूम हुआ कि ये लोग उसका अचार डालेंगे। जब मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि साहब, तेल में अचार पड़ता है और ये तो ऐसे मज़े का होगा कि क्या बताएं। हमारे दोस्त अच्छे मियाँ मरहूम, जो बतौर फॉरेस्टर ख़ुद भी वहाँ तैनात थे, बहुत दिनों तक ये कहकर मुझे छेड़ते रहे कि भाई अचार तैयार हो गया है, खाने को कब आ रहे हो। इसके साथ ही एक और अमेरिकन का किस्सा भी याद आया। ये हज़रत दरमियाना कद, जवानुल उम्र थे। कुछ दिनों फ़ौजी खिदमत भी अंजाम दे चुके थे। दिल्ली में हमारे चंद दोस्तों से टकरा गए और उन्हीं की दावत पर बहर से सैरो शिकार बिला किसी हथियार के रामपुर तशरीफ़ लाए थे। बंदूक कारतूस मेज़बानों ने फराहम किए। ये हज़रत शिकार के बड़े किस्से, जिनमें से चंद अफ्रीका से भी मुतल्लिक थे, बड़े फ़ख्र से सुनाते थे। रुस्तमे दास्तान ज़ाहिर है ये ख़ुद होते थे। इनके साथ काज मुर्गाबी के शिकार को जाने का इत्तेफाक हुआ। फरवरी का दरमियान था। आबी परिंदों की वापसी शुरू हो चुकी थी और पानियों पर ये खूब गिरते थे। चनाचे इनके हमरा दरियाए राम गंगा को पार्टी रवाना हुई। दरिया के करीब एक झील में, जो दरिया के रास्ता बदलने की वजह से आरजी तौर पर बन गई थी, काफ़ी मुर्गाबियाँ, सुरखाब और काज़ें थीं। उस झील के किनारे नरकल की वजह से अच्छी खासी आड़ भी थी और यहाँ खासा कामयाब शिकार हो जाता था। चनाचे आबी परिंदे देखकर हमने उस तरफ का रुख किया। उन हज़रत ने पहले तो एक लंबा चक्कर काट कर इसका जायज़ा लिया और हमें मशवरा दिया कि चारों तरफ से इसे घेर कर थोड़ी दूर झुके हुए चलें और जब पानी का फासला कम हो जाए तो फ़ौरन दौड़कर चार्ज कर दें और उन पर फायर करें।
اس احمقانہ تجویز پر میں خاموش ہو گیا، البتہ جلدی سے ایک سمت جا کر تیار کھڑا ہو گیا کہ اگر اس پاگل پن کے نتیجے میں کوئی ٹکڑی ادھر آئے تو فائر کر سکوں۔ بقیہ دونوں حضرات بھی اسی طرح کھڑے ہو گئے۔ اب حضرات تھوڑی دور جھکے اس طرح چلے کہ کانزوں وغیرہ کو صاف نظر آ رہے ہوں گے، اور پھر دفتن سیدھے ہو کر چارج کر دیا۔ سرخاب تند کے سٹارٹ لیتی شور مچاتے ہوئے اڑ گئے۔ باقی کانزیں اور مرغابیوں نے بھی آسمان کی راہ لی۔ یہ حضرت جب پانی پر پہنچے تو خیریت تھی اور پرندے دور محو پرواز تھے، مگر ان حضرت نے اپنی حماقت کو حق بجانب ثابت کرنے کے لیے انہیں دوبارہ اپنی بندوق کی آواز سنا دی۔ ہم میں سے کسی نے فائر نہیں کیا، اس لیے اس کا موقع نہیں آیا۔ واپس ہونے پر جناب سخت شاکی ہوئے کہ آپ لوگوں نے فائر نہیں کیے ورنہ کافی شکار ہو جاتا۔ اس کے بعد تیتروں کے لیے سرسوں کے کھیت کا پرہ کیا۔ لائن بنا کر چلنے کو ہمارے ہاں پرہ کہا جاتا ہے۔ ہم لوگوں نے چند تیتر مارے، لیکن موصوف کے سامنے سے جو اڑا وہ اپنی جان بخشی پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے چلا گیا۔ اسی طرح اور کئی شکاروں میں بھی ہوا، لیکن موصوف کی ذہانت سے یقین ہے کہ وہ اپنی افریقی کارکردگی کے ساتھ رامپور کے کامیاب شکار کو بھی شامل کر چکے ہوں گے۔ اس کہانی کا ماخذ ہے شکار گزشت محمد ناصر علی خان سن 2000۔ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت۔ جہاں رہیں خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، اور اگر یہ کہانی یا میرا انداز پسند آئے تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور اچھا سا کمنٹ کیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔